बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपका इंस्ट्रक्टर शहबाज अली और मैं आपको वेलकम करता हूँ डिजिटल एजुकेशन पर। आज की वीडियो में मैं आप तमाम स्टूडेंट्स के साथ डिस्कस करूंगा इंटर पार्ट फर्स्ट उर्दू मोस्ट इम्पोर्टेंट पैराग्राफ सैको सबाक के हवाले से, जिनकी आपने तशरीह करनी है। इन सैको सबाक को अच्छे से कीजिएगा। जो पैराग्राफ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके सैको सबाक के हवाले से, उसके लास्ट में मैंने लिखा हुआ है ज़्यादा अहम। तो इनको तो जिनके आगे लिखा हुआ है ज़्यादा अहम, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को शुरू करने से कबल आप तमाम व्यूअर्स से दरखास्त है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आइए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। सबसे पहला हमारे पास सवाल है, मुदज्जर झैल पैराग्राफ की सैको सबाक के हवाले से तशरीह करें। नंबर 1, इस्लाम में दो चीज़ें हैं, किताब और सुन्नत, बहुत ज़्यादा अहम है। नंबर 2, दीन इस्लाम में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा तमाम अहले ईमान के लिए बेहतरीन अमली नमूना है। नंबर 3, वो अफ़ाल जिनका ताल्लुक दिल दिमाग से है और जिनकी ताबीर हम अमाल कल्ब या जज्बात और एहसासात से करते हैं। नंबर 4, अज़म व इस्तक़लाल, सुजात, सब्र, शुक्र, तवक्कुल, रज़ा, मुसीबतों की बर्दाश्त, कुर्बानी, कनात, इस्तगना, इसार, जोद, तवाज़े, खाकसारी और मिसाल की ज़रूरत। नंबर 5, तुम जो कोई भी हो और किसी हाल में भी हो, तुम्हारी ज़िंदगी के लिए नमूना, तुम्हारी सीरत की दुरुस्तगी व इस्लाह के लिए सामान, तुम्हारे जुल्मत खाने के लिए हिदायत का चिराग और रहनुमाई का नूर, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जामियात कब्री के ख़जाने में हर वक्त हमादम मिल सकती है। नंबर 6, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो वजूद मुबारक एक आफ्ताब आलम ताब था। नंबर 7, बादशाह हो या गदा हो, अमीर हो या गरीब, हाकिम हो या महकूम, काजी हो या गवाह, अफसर हो या सिपाही, उस्ताद हो या शागिर्द, आबिद व जाहिद हो या कारोबारी, गाजी हो या शहीद, तौहीद का नूर, इखलास की रूह, कुर्बानी का वलवला, खल्क की हिदायत और रहनुमाई का जज्बा, बिला आखिर हर काम में खुदा की रजा तलबी का जो जोश हर एक के अंदर काम कर रहा था। नंबर 8, तमाम तजर्बों से साबित हुआ है कि किसी मुल्क की खूबी व उम्दगी और कदर व मंजिलत व निस्बत वहाँ की गवर्नमेंट के उम्दा होने के ज़्यादातर उस मुल्क के रियाया के चाल चलन, तहजीब व शाइस्तगी पर मुनहसर है। नंबर 9, वो कौमें जो इस तरह दिल में ग़ुलाम हैं और बैरूनी ज़ोरों से यानी उम्दा गवर्नमेंट या उम्दा कौमी इंतज़ाम से आज़ाद नहीं हो सकती। नंबर 10, इंसान की तरक्की की निस्बत हम लोगों के ये ख्याल है कि कोई खिज़र मिले, गवर्नमेंट फयाज हो और हमारे सब काम कर दे, बहुत ज़्यादा अहम है। एक निहायत आजिज़ व मस्कीन गरीब आदमी जो अपने साथियों को मेहनत और परहेजगारी और बेलगाव ईमानदारी की नज़ीर दिखाता है, बहुत ज़्यादा अहम। इन उम्दा कारीगरों से जो तहजीब व शाइस्तगी की अमारत के मामार है, जबकि हर शख्स और कुल कौम खुद अपनी अंदरूनी हालतों से आप अपनी इस्लाह कर सकती है, तो इस बात की उम्मीद पर बैठे रहना कि बैरूनी जोर इंसान की कौम की इस्लाह व तरक्की करे, किस कदर अफसोस बल्कि नादानी की बात है। ज़राफ़त और खुशतबी इनकी जबलत में दाखिल थी, मगर जिस तरह इनकी और बातों में बनावट ना थी, ज़्यादा अहम है। मुताले की आदत इब्तिदा से उनकी रफ़ीक कार रही। सर सैयद का मुताला ना सिर्फ दिल बहलाने या अबारत लालुफ्त उठाने के लिए होता था और ना किताबदानी की गर्ज से, जैसे कि मदारिस और तुलबा कुतुब के एक एक लफ्ज़ और जुमले तरकीब पर गाइज नज़र करते थे, ज़्यादा अहम है। रासतबाजी और वो तमाम औसाफ जो एक रासतबाज आदमी में होने ज़रूरी हैं, इस जबली मेहर व मोहब्बत का मुतज़ाद था कि वो अपने रफ़ीकों और नौकरों और लगे बंधों को मुती तमकदूर उम्र भर अपने साथ निभाना चाहिए था।
زیادہ اہم، سیر چشمی اور فراغ حوصلی سر سید کے خواص اوصاف میں سے تھے۔ زیادہ اہم، ابتدا سے ان کا یہ حال رہا کہ جس کام کی لہر ان کے دل میں اٹھی اس پر روپیہ صرف کرنے میں انہوں نے کبھی پس و پیش نہیں کیا۔ مخالفوں اور دشمنوں کی برائیوں کا تحمل کرنا اور کبھی ان سے انتقام لینے کا ارادہ نہ کرنا، یہ بھی سر سید کے ان اوصاف میں سے تھا جو ان کی ذات کے ساتھ مخصوص تھے۔ زیادہ اہم، یہ شخص اپنے فرائض کے سوا جن کو وہ اپنے اوپر لازم سمجھتا تھا در حقیقت کسی چیز سے تعلق نہ رکھتا تھا۔ زیادہ اہم، سر سید کو ہمیشہ اپنے قوم کے ساتھ حد سے زیادہ لگاؤ رہا۔ بھائی کی موت کا صدمہ ان کو 20 برس نہیں بھولا۔ موجودہ زمانے میں علم علاج کے جو دو طریقے یعنی علاج بالدوا یعنی میڈیسن اور علاج بالجراحت یعنی سرجری ہسپتال میں مروجہ ہیں، ان سے متعلق یہ خیال عام ہے کہ اگرچہ مغربی طب یعنی ایلوپیتھی دیسی طب ہی کا چربہ ہے۔ زاہروی کی اس کتاب کا نام تصریف ہے۔ یہ پوری کتابیوں میں علم علاج کی دونوں شاخوں طب یعنی میڈیسن اور جراحت یعنی سرجری پر مشتمل ہے۔ یورپ میں از منہ وسطی سے لے کر 18ویں صدی تک تمام مغربی مصنف جنہوں نے سرجری پر کتابیں لکھی ابو قاسم زاہروی کی فنی قابلیت کے معترف ہیں۔ دوپہر ہی سے انہوں نے تیاریاں شروع کی، حجامت بنائی، صابن سے نہائے، سر میں تیل ڈالا، دقت کپڑوں کی تھی۔ مدت گزری جب انہوں نے ایک اچکن بنوائی تھی۔ یوں گھر سے نکل کر دکانداروں سے آنکھ بچا کر جاتے تھے، مگر آج وہ گردن اٹھائے ان کے سامنے جا رہے تھے۔ اب تم کیسے سمجھاؤ؟ ہر شخص کے دل میں اعزاز و احترام کی بھوک تھی۔ تم پوچھو گی یہ بھوک کیوں ہوتی ہے؟ اس لیے یہ ہماری روح کے اتقاء کی ایک منزل ہے۔ شام کے وقت حضرت قمر اپنی پٹی پرانی اچکن، سڑے ہوئے جوتے اور بے تکی سے ٹوپی پہنے گھر سے نکلے تو گوار اچکے سے معلوم ہوتے تھے۔ زیادہ اہم ہے، حضرت قمر کی باچھیں کھل گئی۔ چراغ کا کام جلنا ہے، اس کی روشنی پھیلتی ہے یا اس کے سامنے کوئی دیوار ہے، اس سے مطلب نہیں۔ یہ ہفتے کی شام تھی۔ مال روڈ پر موٹروں اور بائیسیکلوں کا تانبا بندھا ہوا تو تھا۔ نوجوان سیمنٹ کے بینچ پر بیٹھا اپنے سامنے سے گزرتے ہوئے زن و مرد کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ اب وہ ہائی کورٹ کی عمارتوں کے سامنے سے گزر رہا تھا۔ بلا شبہ اس وقت تک وہ دم توڑ چکا تھا۔ وہ مجھ سے کارڈ لے کر یوں چلا جیسے دنیا جہاں کی دولت سمیٹے لے جا رہا ہے۔ بہت زیادہ اہم، کپڑے تو میں بدل رکھے تھے، البتہ میں اپنے تیور بدلنے کی کوشش کرنے لگا۔ زیادہ اہم، شام کی بڑھتی ہوئی اداس تاریکی میں سامنے کی ہر چیز آہستہ آہستہ دھندلی پڑتی جا رہی تھی۔ ہر چیز مہنگائی کی انتہا کو پہنچ چکی تھی، لیکن دکان کا پرانا منشی اتنا ہی سستا تھا جتنا 20 سال پہلے۔ دکان میں ہن برس رہا تھا۔ ملک کے نام پر بینکوں میں سونے چاندی کے پہاڑ کھڑے ہو رہے تھے۔ اچھن بیچ و تاب کھاتی اپنی چارپائی پر لڑھک گئی۔ نہ تم مجرم نہ میں گناہ گار، تم مجبور میں ناچار، لو کہانی سنو میری سرگشت میری زبانی سنو۔ کل سے یہ حکم نکلا کہ لوگ شہر سے باہر مکان دکان کیوں بناتے ہیں۔ جولائی سے مہینہ شروع ہوا۔ زیادہ اہم، میر بادشاہ میرے پاس آئے تھے، تمہاری خیر و عافیت ان سے معلوم ہوئی تھی۔ میں تو اپنے آپ کو اس درد کی وجہ سے رفتنی سمجھتا تھا۔ میں 9 ستمبر کو لاہور واپس آ گیا تھا۔ میں نے آپ کی طرف سے ہر چند عذر کیا مگر وہ مصر ہے۔ ایک دو غلط فہمی البتہ ضرور رفع کرنا چاہتا ہوں۔ لاہور تک پہنچنے کے کئی راستے ہیں، لیکن تو ان میں بہت مشہور ہیں۔ ایک پشاور سے آتا ہے، دوسرا دہلی سے۔ زیادہ اہم ہے، تیسری قسم خیالی طلبہ کی ہے۔ یہ اکثر روب اخلاق اور آوارہ گون اور جمہوریت پر با آواز بلند تبادلہ خیال کرتے۔ چوتھی قسم خالی طلبہ کی ہے۔ یہ طلبہ کی خالص ترین قسم ہے۔ ٹانگوں میں بناسپتی گھوڑے استعمال کیے جاتے ہیں۔ زیادہ اہم، لاہور کے ہر مربع انچ میں ایک انجمن موجود ہے۔
शिकारी रात भर बड़े मजे से सोया। हम सोचते हैं कि कहीं ना मशरिक हाथ में रहे ना मगरिब। रश्क आता है दुनिया पे ऐसे भी लोग हैं कि कभी कैद मुकाम से नहीं गुजरे। अब यहाँ ये सवाल किया जा सकता है कि आखिर मुर्ग अज़ां क्यों देता है। एक दिन मूसलाधार बारिश हो रही थी, एक और संगीन गलत फहमी जिसमें हवास आम मुब्तला हैं। तो स्टूडेंट्स, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने आप तमाम प्यारे स्टूडेंट्स के साथ डिस्कस किए उर्दू पार्ट फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पैराग्राफ्स या कुछ सबाक। मैं उम्मीद करता हूँ हमेशा की तरह मेरी आज की वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई है और इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने तमाम फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करें। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मेरी अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।